बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारा आज का सेशन बहुत दिनों के बाद प्लान हुआ, उसके लिए पीछे कुछ वजूहात थी, बट एनीवे जो वक्त मुयस्सर आ जाए उसी को इस्तेमाल किया जा सकता है। तो आज का सेशन बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है और इसमें जो हमारा फूड फॉर थॉट है वो है नेगेटिव थॉट्स, मनफी सोच जिसे हम कहते हैं। और इसमें जो आज की बात है वो बड़ी इम्पोर्टेंट बात है कि मनफी सोच गलत नंबर की ऐनक की तरह होती है। आपको हर रास्ता टेढ़ा दिखाई देता है और हर चेहरा बिगड़ा हुआ नज़र आता है। अब ये एक छोटी सी आप कह लें लाइन थी, लेकिन इसके अंदर कितना ज़्यादा मतलब पोशीदा है, कितने ज़्यादा मीनिंग्स हैं, इसको थोड़ा एक्सप्लेन करते हैं और फिर पॉजिटिव साइड पे आते हैं कि हम इन मनफी सोचों से कैसे छुटकारा हासिल कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ जो आपने जहन नशीन रखनी है कि नेगेटिव थिंकिंग की जो अप्रोच है इससे आपको क्या नुकसानात हो सकते हैं। आपको हर रास्ता टेढ़ा, यानी कोई भी चीज़ आपके सामने आएगी, कोई भी रास्ता, कोई भी पाथ, जब कोई नई बात, कोई नया रास्ता आपके सामने आएगा तो आप उसका सबसे पहले उसको नेगेटिव साइड से देखोगे कि इसमें क्या नुकसानात हो सकते हैं। यानी आप पॉजिटिव साइड पे नहीं जाओगे बल्कि उसके जो मनफी पहलू हैं उनकी तरफ भागोगे। इसके अलावा जो अमूमन मनफी सोच या मनफी ख्यालात होते हैं वो दूसरे इंसानों के लिए भी मुफीद नहीं बनते, और बिलखसूस आपकी ज़ात के लिए कि आप हर शख्स को मनफी सोच के साथ उसके नेगेटिव साइड को देखते हो। जो कि पॉजिटिव साइड है जो आपके लिए बेनिफिशियल हो सकती है वो आपकी नज़रों के सामने नहीं आती। अब ये जो ओवरऑल कॉन्सेप्ट है नेगेटिव थॉट्स या मनफी सोचें, इन मनफी सोचों का जो इम्पेक्ट है जो आपकी पर्सनैलिटी पे आता है, कुछ वक्त गुजरने के साथ साथ आप एक ऐसे इंसान के तौर पर पहचाने जाते हो जिसकी गलत नंबर की ऐनक की वजह से वो अपने मामलात को बिगाड़ देता है। अब यहाँ पे बहुत इसका नेगेटिव साइड इफ़ेक्ट्स क्या हो सकते हैं। आप स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन, जो कि मैंने मेंटल इल हेल्थ के हवाले से आपसे डिस्कशन की ही थी, और इसमें जो मेंटल इल हेल्थ की साइड्स थी जिसमें स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन, आप उन साइड्स पे जाना शुरू कर देते हो। सो टुडे वी विल नॉट टॉक अबाउट दोज टॉपिक, लेकिन हमारा जो मौजू है, जो मौजू सुखन है वो यही है कि मनफी सोच जो है ये आपको किस डायरेक्शन में लेके चली जाती है। अब इस मनफी सोच को मुस्बत कैसे बनाना है ये बहुत इंपॉर्टेंट फिनोमिना है। इसमें कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हैं एज यूजुअल, जो मेरे पिछले सेशंस थे उसमें भी यही चीज़ डिस्कस की गई कि जब किसी इशू को या किसी एक पर्टिकुलर एरिया को हम फोकस करते हैं, उस फोकस के बाद हम उसके सोल्यूशन की तरफ जाते हैं और फिर उसमें दावत फ़िक्र होती है आप सबके लिए कि आप उस मौजू के हवाले से अपना जो इन्फ्रेंस है, जो आपके ख्यालात हैं उसमें ऐड ऑन कर दीजिए, तो एक ज़्यादा बेहतर प्रोडक्ट सामने आ जाती है या एक ज़्यादा बेहतर बात नज़र आती है। इसमें सबसे पहली जो सजेशन कह लीजिए या पहली टिप कि आप अगर एक ऐसा इंसान बन चुके हैं जो मनफी सोचता है, या आप महसूस करते हो कि आपकी थॉट्स जो हैं वो कुछ ऐसी हैं कि हर बात में उनकी जो डायरेक्शन है वो नेगेटिव साइड की तरफ है, तो इसमें आप सबसे पहला काम कीजिए कि अपनी इर्द गिर्द अपने सराउंडिंग में देखिए कि किन लोगों के दरमियान आपका उठना बैठना है। अगर आपके दोस्त या अहबाब ऐसे हैं जो नेगेटिव कमेंट्स, नेगेटिव थॉट्स बहुत ज़्यादा रखते हैं, तो आप अपनी कंपनी में ऐसे लोगों को जगह दीजिए या ऐसे लोगों के साथ ज़्यादा वक्त बिताइए, ज़्यादा वक्त गुजारिए जो मुस्बत सोचते हैं या तामीरी सोच रखने वाले लोग हैं। तो जैसे जैसे आपकी कंपनी बेहतर होती चली जाएगी तो आपके जो मामलात हैं वो बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। अब ऐसा तो मुमकिन नहीं है कि आपके जो हल्का अहबाब है उसमें 100% तमाम लोग वैसे मिलें जो बहुत अच्छा और तामीरी सोचते हैं, लेकिन उसमें अक्सरियत अगर उन लोगों की है तो आपकी पर्सनैलिटी के ऊपर, आपके जो एट्रीब्यूट्स हैं, जो नेगेटिव थॉट्स हैं, उनके ऊपर एक बहुत कदगन लगेगी और उससे आप एक मुस्बत साइड पे जाना शुरू कर देंगे। इसके साथ एक और अच्छी प्रैक्टिस जो की जा सकती है कि ऐसी किताबों का मुताला करना जो आपको मुस्बत साइड, जो ज़िंदगी के मुस्बत पहलू हैं उनके बारे में दिखाएं। बहुत अच्छी किताबें मौजूद हैं, बहुत अच्छे राइटर्स मौजूद हैं। इसमें हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह हो सकते हैं, इशफाक अहमद हो सकते हैं, या जो आप आजकल के जैसे कासिम अली शाह हैं, या और ऐसे बहुत सारे आपको
مینٹورز مل جائیں گے جو کہ بڑی اچھی پازیٹیو وائبس کو پھیلا رہے ہیں، بڑا مثبت کام کر رہے ہیں، تو آپ ان کے لیکچرز کو سنیے، ان کتابوں کو پڑھیے، تو آپ کو ایک پازیٹیو انرجی اپنے اندر آتی محسوس ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہماری جو اولڈ ہیبٹس ہیں وہ ہمیں کنسٹرکٹیو سائڈ پہ نہیں جانے دیتی یا مثبت سوچنے پہ مجبور نہیں کرتی، تو آپ اپنی نئی عادات کو ڈیولپ کیجئے۔ نئی عادات میں یہ ہو سکتا ہے، مثال لے لیتے ہیں کہ آپ واک کرنا شروع کر دیجئے، یا آپ اگین جو میرا ایک پہلے سیشن تھا کہ نیچر از بیسٹ میڈیٹیشن، تو آپ نیچر کی طرف واپس جائیے، یا کچھ وقت اپنے لیے نکالیے، دن کے 10 سے 15 منٹ، اس 10 15 منٹ کو ہی فوکس کیجئے کہ ان 10 15 منٹ میں جتنا منفی سوچنا ہے سوچ لیا، اس کے بعد جو باقی کے معاملات ہیں ان کو پازیٹیو ڈائریکشن کی طرف لایا جا سکتا ہے۔ پھر بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آج کل کے ماحول میں ہم بہت زیادہ انفارمیشن سے گھرے ہوئے ہیں، ہر وقت معلومات معلومات، انفارمیشن، اور کئی لوگ تو اس حد تک ایڈکٹ ہو چکے ہیں کہ وہ ہر ایک گھنٹے کے بعد نیوز دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کیا کوئی نئی خبر آ گئی۔ تو نیوز چینلز کو آپ کم کیجئے، کوشش کریں کہ دن میں صرف ایک ٹائم رکھیں جس میں آپ تمام دنیا کی جو بھی معلومات ہیں وہ لے لیں۔ پورا دن نیوز کے پیچھے بھاگنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، دیٹ ول کریٹ سم سارٹ آف نیگیٹیوٹی، ہر وقت منفی خبریں چل رہی ہوتی ہیں اور ان کو مسالہ لگا کے بہت اچھا اور ایلیبوریٹ کیا جا رہا ہوتا ہے۔ سو ٹرائی ٹو میک شیور کہ اس میں آپ جو اپنی نیوز والا پورشن ہے جو آپ کے وقت کا، اس کو کم سے کم کریں، تو اس کا بھی ایک بڑا امپیکٹ آئے گا۔ اس کے علاوہ جو تعمیری سوچ ہے اس کو آپ اپنی ذات کے حوالے سے شروع کر سکتے ہیں، اور تعمیری سوچ کے ساتھ ساتھ کچھ ایسی چیزیں کی جا سکتی ہیں کہ آپ اپنے آپ کو تعریف کیجئے، اور اگر کوئی دوسرا اچھا کام کر رہا ہے تو اس کی تعریف کیجئے، دل کھول کے تعریف کیجئے۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے اندر ایک احساس آنا شروع ہو جائے گا کہ اگر یہ کام اچھا ہے تو میں بھی اسے کر سکتا ہوں، اور اپنی تعریف بھی آپ خود سے کر سکتے ہیں، اپنے آپ کو بھی آپ تھپکی دے سکتے ہیں کہ اگر آپ نے دن میں ایک اچھا کام کیا تو اس کام کی تعریف کی جا سکتی ہے آبویسلی۔ سو یہاں پہ اس ساری بحث کو سمیٹتے ہیں کہ منفی سوچ سے جتنا بھی جلد ممکن ہو اپنا پیچھا چھڑا لینا چاہیے، اور کوشش کرنی چاہیے کہ دوسروں کی فلاح، دوسروں کی خیر، اور اپنے سراؤنڈنگ میں جتنے لوگ موجود ہیں ان کی بہتری اور ان کی فلاح و بہبود کے لیے آپ کے ذہن میں جو تعمیری خیالات ہیں، یا اس معاشرے کی تعمیری خیالات کے حوالے سے بہت اشد ضرورت ہے۔ اکثر ہمیں اس میں منفی لوگ یا منفی سوچ رکھنے والے انسان دکھتے ہیں، اور اگر آپ کی حلقہ احباب میں ایسے لوگ ہیں تو ان کو بھی کوشش کیجئے کہ ان کی بہتری ہو سکے اور ان کے لیے آسانیاں پیدا کی جا سکیں۔ سو آج کی جو بات تھی وہ منفی سوچ غلط نمبر کی اینک کی طرح ہوتی ہے، ہر راستہ ٹیڑھا اور ہر چہرہ بگڑا ہوا نظر آتا ہے۔ کوشش کریں کہ ان منفی سوچوں سے جتنا جلد ہو سکے چھٹکارا حاصل کر لیں، اور ایک مثبت اور تعمیری زندگی جینے کی کوشش کریں۔ میں امید کرتا ہوں اس آج کی سیشن میں آپ کو کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا، اور اس دعا کے ساتھ کہ آپ جہاں پہ بھی ہیں خیریت سے رہیں۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔